क्या आपने कभी सोचा है कि जिंदगी के वो खामोश जद्दोजहद जो आप बरसों से कर रहे हैं अचानक एक ऐसे मोड़ पर पहुंच जाएगी जहां हर रुकावट खुद ब खुद रास्ता देगी। एक ऐसा हफ्ता जहां ना आपकी अंदरूनी ताकत जो पहाड़ों जैसी मजबूत है आसमान की तरफ उठने लगेगी। जहां वो ख्वाब जो आपने कभी किसी से कहे भी नहीं हकीकत का रूप धारने लगेंगे। एक राज जो सितारे आज आपके लिए खोल रहे हैं जो आपकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल सकता है। अगर आप बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न से ताल्लुक रखते हैं तो ये हफ्ता आपके लिए एक नई सुबह का आगाज है। आखिर तक सुनिएगा क्योंकि ये पैगाम सिर्फ आप लोगों के लिए है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू। अगर आप चाहते हैं कि रोजाना ऐसी मालूमाती मुतासिर और दिलचस्प वीडियोस आप तक पहुंचती रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी के निशान को जरूर दबाइएगा। वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न जो जमीन के अंसर से ताल्लुक रखता है और ज़ोहल की हुक्मरानी में आता है, एक ऐसा सितारा है जो सब्र, इस्तेकामत और दूर अंदेशी की अलामत है। यह बुर्ज कैप्रिकॉर्न इन लोगों को जन्म देता है जो जिंदगी को एक तवील सफर की तरह देखते हैं जहां हर कदम सोच समझ कर उठाया जाता है। 1 जुलाई से 6 जुलाई 2026 तक का ये हफ्ता आपके लिए एक ऐसा मरहला है जहां आपकी बुनियादी खूबियां मजीद चमक उठेंगी। वो रास्ता जो पहले तंग नजर आते थे वसी होते चले जाएंगे। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न अफराद की बुनियादी शख्सियत एक मजबूत बुनियाद की मानिंद होती है। वो लोग हैं, यानी कि ये वो लोग हैं आप जो ख्वाब देखते जरूर हैं मगर उन्हें पूरा करने के लिए ईंट ईंट जोड़ते चले जाते हैं। इनकी आंखों में एक गहरी संजीदगी होती है जो कहती है कि वक्त जाया करने की बजाय हर लम्हे को मुफीद बनाना चाहिए। लोग उन्हें अक्सर एक काबिल एतमाद सुतून की तरह देखते हैं, वो शख्स जो बहरान के वक्त पत्थर की तरह डटा रहता है। माशरा उन्हें जिम्मेदार, मेहनती और कामयाब लोगों की तौर पर पहचानता है मगर इनकी अंदरूनी दुनिया बहुत ज्यादा गहरी और हसास होती है। ये अफराद दूसरों से इसलिए मुख्तलिफ होते हैं कि जब सब तेजी से दौड़ रहे होते हैं तो वो एक कदम पीछे हटकर सोचते हैं कि मंजिल किस रास्ते से करीब तर है। इनकी सोच मंतकी और दूर अंदेश होती है। जज्बात को वो दिल की गहराइयों में छुपा कर रखते हैं मगर जब इजहार करते हैं तो वो अल्फाज हमेशा याद रह जाते हैं। इनके ख्वाब बड़े होते हैं, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने खानदान और अपने माशरे के लिए। अंदरूनी दुनिया में वो एक ऐसा बाग की मानंद होते हैं जहाँ खूबसूरत फूल खिलते हैं मगर इन तक पहुंचने के लिए ना कांटों से गुजरना पड़ता है। वो तन्हाई में बैठकर अपने मुस्तकबिल की नक्शा कशी करते हैं और अल्लाह की मर्जी पर यकीन रखते हैं। आगे बढ़ते हैं। इस बुर्ज यानी कि कैप्रिकॉर्न के रोशन पहलू, ब्राइट साइड बहुत से हैं। इनकी अंदरूनी ताकतें उन्हें मुश्किलात का सामना करने की सलाहियत देती है जो दूसरे जल्द हार मान लेते हैं। गैर मामूली खूबियां इनकी इस्तेकामत और वफादारी हैं। वो सलाहियतें जो अक्सर लोग नहीं पहचानते, इनकी खामोश मुशाहिदा करने की कुव्वत और किसी भी सूरत हाल से सीखने की सलाहियत है। वो एक मामूली सी बात से भी बड़ी हिकमत निकाल लेती है। ताहम हर रोशनी के साथ कुछ साए भी होते हैं। तारीक डार्क साइड यानी कि तारीक पहलू, डार्क साइड में भी कभी कभी खुद को बहुत ज्यादा जिम्मेदार समझकर तनाव लेना या दूसरों की तवक्कुआत पूरी करने में अपनी खुशी को नजरअंदाज कर देना शामिल है। कमजोरियां जो है ना शायद ये कि वो जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाते हैं जिससे रिश्ते पेचीदा हो सकते हैं। खुफिया नफसियाती रुझानात में कामयाबी के बाद भी इत्मीनान ना मिलना या माजी की नाकामियों को बार बार याद करके खुद को तनकीद का निशाना बनाना, वो गलतियां जो तरक्की में ना रुकावट बनती हैं। जल्दबाजी में फैसले करना या मदद मांगने से गुरेज करना। दोस्तियां और ताल्लुकात बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न वालों के लिए गहरे और वफादार होते हैं। इनका दोस्तियों का अंदाज एक बार पुख्ता होने के बाद उम्र भर का होता है। लोग इन पर एतमाद इसलिए करते हैं क्योंकि वो वादों को निभाने वाले और राजदारी के पाबंद होते हैं। समाजी जिंदगी में वो ज्यादातर छोटे मुंतखब ग्रुपों में खुश रहते हैं मगर इस हफ्ते नए ताल्लुकात के इम्कानात रोशन है। अगर आप खुलकर बात करें तो नई मुलाकात आपकी जिंदगी में मिस्बत तवानाई ला सकती है। रोमानवी जिंदगी में भी ये हफ्ता एक तवाजुन का मरहला है। इस तवाजी जिंदगी में शादीशुदा अफराद के लिए घर में सुकून और तफहीम का माहौल बन सकता है। शौहर और बीवी के दरमियान मुमकिन सूरत हाल ये है कि छोटी छोटी बातों पर तवज्जो देकर रिश्ता मजीद मजबूत हो सकता है। गलत फहमियां अगर पैदा हो तो सब्र और खुली बातचीत से हल हो जाएंगे। घर के माहौल
پر مثبت اثرات پڑیں گے جہاں خاندانی خوشیاں بڑھ سکتی ہیں۔ غیر شادی شدہ سنگل لڑکے اور لڑکیوں کے لیے نئے رشتوں کے امکانات موجود ہیں۔ منگنی یا شادی سے متعلق موقع اس ہفتے آ سکتے ہیں، مگر جلد بازی نہ کریے گا۔ رشتوں میں احتیاطی پہلو یہ ہے کہ دل کی آواز کے ساتھ ساتھ عقل کو بھی ساتھ رکھیے۔ جذباتی فیصلوں میں اللہ پر بھروسہ رکھیے اور اجلت سے گریز کیجیے۔ مالی حالات نسبتاً مستحکم رہیں گے۔ آمدنی کے نئے ذریعے تلاش کرنے کے موقع مل سکتے ہیں، مگر اخراجات پر نظر رکھیں۔ بچت اور سرمایہ کاری میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں۔ کاروبار میں نئے منصوبہ بندی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ملازمت میں ترقی کے امکانات یہ ہیں کہ اگر آپ اپنی محنت کو تسلسل دیں، ممکنہ مالی موقع اس ہفتے محنت کے بدلے آئیں گے۔ مالی غلطیوں سے بچنے کے لیے مشورہ لیں اور بے جا خرچ سے گریز کریں۔ پیشہ ورانہ زندگی میں دفتر یا کاروبار میں نئی ذمہ داریاں آپ کی صلاحیتوں کو اجاگر کریں گی۔ ترقی کے امکانات روشن ہیں، خاص طور پر اگر آپ ٹیم ورک پر توجہ دیں۔ ساتھیوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے۔ تعلیم اور سیکھنے کے موقع اس ہفتے آپ کی راہ ہموار کریں گے۔ سفر کے حوالے سے ملکی سفر ممکن ہے جو ذہنی سکون دے گا۔ بیرون ملک سفر کے لیے ابھی تیاری کا وقت ہے۔ روحانی سفر یعنی اندرونی خود شناسی اس ہفتے سب سے زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ سفر کے ممکنہ فائدے نئی سوچ تجربات ہیں، مگر احتیاطی نکات جیسے منصوبہ بندی اور صحت کا خیال رکھیے۔ صحت کے لحاظ سے جسمانی صحت اچھی رہے گی، مگر ذہنی سکون کے لیے مراقبہ، نماز میں توجہ دیں، نیند کا خیال رکھیں، توانائی برقرار رکھنے کی لیے متوازن خوراک لیں۔ صحت سے متعلق عمومی احتیاط یہ ہے کہ تھکاوٹ کو نظر انداز نہ ہی کریں تو بہتر ہے۔ عملی اور مثبت تدابیر جیسے روزانہ ورزش اور اللہ کا شکر ادا کرنا آپ کو تندرست رکھیں گے۔ آنے والے دنوں کے موقع بہت سے ہیں۔ خوشخبریوں کے امکانات ہیں، جیسے کوئی اچھی خبر یا کامیابی۔ نئی شروعات کے لیے یہ وقت موزوں ہے۔ موقع کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے دل کی آواز سنیے اور اللہ کی نشانیوں پر غور کریں۔ کون سی چیزیں زندگی میں تبدیلی لا سکتی ہیں؟ ایک مثبت رویہ، محنت اور دعائیں۔ ہفتے کا جذباتی اور روحانی پیغام اس ہفتے: آپ کی روح ایک پرندے کی مانند ہے جو طویل پرواز کے بعد اپنے گھونسلے کی طرف لوٹ رہی ہے۔ جذباتی طور پر آپ کو اپنے اندر کی آواز سننے کا موقع ملے گا جو آپ کو بتائے گی کہ حقیقی خوشی کہاں ہے۔ روحانی طور پر یہ وقت اللہ کی طرف رجوع کرنے کا ہے، جہاں ہر مشکل ایک سبق بن جائے گی اور ہر کامیابی ایک شکر کا موقع۔ یاد رکھیے کہ اللہ کی رحمت ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے۔ صبر کیجیے، جیسا کہ قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے کہ اللہ صابرین کے ساتھ ہے۔ شکر ادا کریں، ہر نعمت پر توکل کریں، ہر کام میں اور امید رکھیں، کیونکہ اللہ کے بعد کوئی مایوسی نہیں۔ دعاؤں کی اہمیت کو کبھی کم نہ ہونے دیں، کبھی کم نہ سمجھیں، کیونکہ دعا وہ ہتھیار ہے جو تقدیر بدل دیتی ہے۔ قرآنی تعلیمات ہمیں سکھاتی ہیں کہ محنت کے ساتھ اللہ پر بھروسہ رکھیے تو کامیابی ضرور ملے گی۔ پیارے برج کیپریکارن یعنی کہ برج جدی والوں، یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک یادگار بن جائے گا۔ اگر آپ اپنی طاقت پر یقین رکھیں اور اللہ کی مرضی پر راضی رہیں، زندگی کی ہر لڑائی میں آپ اکیلے نہیں، آسمان کی طاقتیں اور اللہ کی رحمت آپ کے ساتھ ہیں۔ ایک نئی امید کے ساتھ آگے بڑھیے۔ آپ کی کامیابیوں کی کہانیاں سننے کے لیے ہم تیار ہیں۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آپ کی خواب پورے کرے اور آپ کی راہوں کو آسان کرے، آمین۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل کو اچھا لگا ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے اپنے دوستوں کے ساتھ، اور کمنٹ میں ضرور اپنا زوڈک سائن ضرور بتائیے گا اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔